अल्फाजों में इसको बयान करना चाहूँगा। एक वाक़या मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत पसंद है सुनने में, और काश आज के नेता, न केवल हमारे मुल्क के, सारी दुनिया के मुल्क के नेता जो हैं वो अपने यहाँ लोगों के साथ यही सलूक करें तो कितना बेहतर होगा। लेकिन ये आसान नहीं है, हर कोई ये नहीं कर सकता। हर कोई उमर फारूक नहीं हो सकता, वो एक ही थे। ये वाक़या है हज़रत उमर फारूक का। रात में हर रोज़ जो है वो कौन किस हाल में है, कौन किस हालत में नहीं है, उसको पता करना, उसके बारे में जानकारी करना, उसकी दुख तकलीफ़ों को जानना ताकि उन्हें दूर किया जा सके, उनका हल निकाला जा सके। तो एक बार का वाक़या है कि आप रात में ना जा सके तो रात में गए, लेकिन जो एरिया आपको घूमना था पूरा एरिया नहीं घूम पाए, तो कुछ वक्त रह गया। तो पहले आपने फजर की नमाज़ पढ़ी। नमाज़ पढ़ने के बाद कहीं से गुजर रहे थे तो देखा टूटी सी छोटी सी झोपड़ी में एक बूढ़ी औरत बैठी हुई है। तो आपने उसको देखा, बड़ी उदास बैठी है, बड़ी गमगीन बैठी है। उसको देखा उस औरत को, तो उस औरत से वहाँ से आवाज़ लगाई, ऐ माँ इजाज़त दे मैं तेरे यहाँ झोपड़ी में अंदर आ सकूँ। तो वो अपने गम में मुब्तला थी, परेशान थी, कहती जा दौड़ जा। तो कहते माँ इजाज़त दे मैं तेरे यहाँ अंदर आ सकूँ। कहते चल जा भाग जा, इजाज़त दे। फिर आप बोलते हैं कि माँ इजाज़त दे मैं तेरे यहाँ अंदर आ सकूँ। खैर वो इजाज़त देती, कहती चल ठीक है आ जा। आप आ जाते हैं, बैठते हैं, उसको देखते हैं, कहते हैं आप इतना गमगीन क्यों हो, आप इतना उदास क्यों हो, क्या वजह है? तो वो औरत बोलती है कि मुझे उम्र से बड़ी तकलीफ़ है, जो इस दौर का खलीफा है मुझे उम्र से बड़ी तकलीफ़ है। उसने मेरा हाल ही नहीं जाना कि मैं किस हाल में हूँ। मैं बेवा हूँ, मेरे शौहर का इंतकाल हो गया और मेरी कोई औलाद थी नहीं, तो मैं यहाँ भूखे हाल हूँ, मैं परेशान हूँ, भूखी हूँ। उमर ने मेरी खबर नहीं ली और 25 दिनार का कर्जा मेरे ऊपर हो चुका है, लेकिन उमर ने कोई खबर नहीं ली मेरी। तो उसको क्या मालूम था कि वो जो बैठे हैं, जो आए हैं, वो उमर ही हैं। तो खैर उमर फारूक बोलते हैं कि ऐ माँ, उमर को क्या मालूम कि तू इस हाल में है, तू परेशान है, उमर को कैसे मालूम होगा? तो वो कहती है तो जा उससे कह दे कि छोड़ दे अपनी गद्दी, उसको दे दे जो ये पता रख सके कौन किस हाल में है। जब वो पता ही नहीं रख सकता तो उसे उस गद्दी में बैठने का कोई हक नहीं है। आपको बड़ी तकलीफ हुई कि हाँ ये बात तो मुझे पता कर रखनी चाहिए। कहते हैं उमर फारूक फरमाते हैं कि मैंने उससे कानून सीखा। आप फरमाते हैं कि मैंने उस औरत से कानून सीखा। आप फटाक से दौड़े वहाँ गए और कुछ अनाज लिया और 25 दिनार लिए, खुद कंधों पे लादा और लेकर आपके घर तक जब आ रहे तो लोगों जो उनके आपके साथ थे तो लोगों ने कहा कि लाइए मैं ले चलता हूँ। कि ना, ये मैं मुझे ही उठाना है, हश्र के दिन मुझे बोझ लादना पड़ेगा, तुम मेरा साथ नहीं दे पाओगे, तो ये बोझ मुझे उठाना है। और आप लेकर के गए उस बूढ़ी औरत के पास, उसको वो अनाज दिया और 25 दिनार दिए कि ये लो अपना कर्जा चुकाओ। फिर कहते हैं कि चल माँ उमर को माफ़ कर दे, उमर को माफ़ कर दे। तो वो औरत कहती नहीं मैं उसे माफ़ नहीं करूँगी। उसको ये जिम्मा सौंपा गया था उमर को कि वो लोगों का ख्याल कर सके, लोगों की दुख तकलीफ जान सके, लेकिन उसने मेरा ख्याल नहीं जाना, इसलिए मैं उसे माफ़ नहीं करूँगी। आप हज़रत उमर बहुत पीछे पड़ जाते उस बूढ़ी औरत के कि ऐ माँ माफ़ कर दे, उमर को उससे गलती होगी, उमर को नहीं मालूम पड़ पाया, माफ़ कर दे। तो वो बूढ़ी औरत कहती चल जा, तेरी वजह से माफ़ कर दिया, तू मुझे किसी भली माँ का बेटा लगता है, तेरे कहने की वजह से मैं उमर को माफ़ कर दे रही हूँ। तो कहते हैं कि ठीक है माँ तूने माफ़ कर दिया, लेकिन ये लिख के दे दे कि तूने उमर को माफ़ कर दिया है। तो बूढ़ी औरत कहती मैं तो अनपढ़ हूँ, मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ, मैं कैसे लिख के दे दूँगी, तू ही लिख दे, मैं उसमें जो है अंगूठे लगा दूँगी, दस्तखत कर दूँगी। तो उमर कहते ठीक है। आप हज़रत उमर फारूक उसमें लिखते हैं कि एक बूढ़ी औरत माँ को उमर से दिक्कत थी, परेशानी थी, तो उमर ने उनकी वो परेशानी दूर कर दी। ले माँ साइन कर दे, इसमें अंगूठा लगा दे। इतने में हज़रत अली और एक सहाबी और वहाँ आ जाते हैं उनको ढूंढते हुए हज़रत उमर फारूक को। तो वो आप हज़रत अली बोलते हैं ऐ उमर तुम यहाँ बैठे हो, मैं तुम्हें पूरे शहर में ढूंढ रहा हूँ। इतने में वो बूढ़ी औरत जब सुनती है ये उमर है तो फटाक से घबरा के खड़ी हो जाती है। तो कहती है आप उमर हो? कहते ना माँ अब बदलना नहीं, अब तू बैठ और इसमें लिख के दे। अब मुझे मालूम निकले वो ख़त्म करो बात, आप ये लिख के दो, इसमें साइन कर दिए, लिख दिया है मैंने, साइन कर दो कि मुझे उमर से अब कोई दिक्कत नहीं।
خیر وہ سائن کر دیتی ہے. آپ کے سائن کر اس عورت کے سائن کرنے کے بعد حضرت عمر فاروق حضرت علی سے فرماتے ہیں کہ آپ بھی اس میں دستخط کر دیجئے بطور گواہ. اور جو دوسرے صحابی آئے تو ان سے بھی کہتے ہیں کہ آپ بھی اس میں سائن اپنا ہستاکشر کر دیجئے بطور گواہ کہ میں نے اس بوڑھی عورت کی جو پریشانی تھی وہ دور کر دی. خیر سائن کرنے کے بعد حضرت علی فرماتے ہیں اے عمر یہ تو بتاؤ اس کو جو سائن کیا ہے اس کا کرو گے کیا؟ کہتے ہیں کہ اے علی تم میرے سکھ دکھ کے اور میرے ہر پریشانی کے ساتھی ہو، میرے دوست ہو. مجھے یہ امید ہے کہ میں تم سے پہلے اس دنیا سے چلا جاؤں گا، مر جاؤں گا، ختم ہو جاؤں گا. تو میں تم کو یہ وصیت کرتا ہوں کہ جب میں ختم ہو جاؤں، میرا انتقال ہو جائے تو میری قبر میں یہ جو دستخط نامہ ہے اس کو میری قبر میں رکھ دینا. تو آپ حضرت علی پوچھتے ہیں کہ پھر کیا ہوگا؟ تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ جب نبی کریم تشریف لائیں گے میری قبر میں، اب پوچھیں گے اے عمر بتاؤ تم کیا کر کے آئے ہو، تمہیں جو ہے خلافت دی گئی تم کیا کر کے آئے؟ تو میں انہیں یہ دکھاؤں گا، آپ کا سائن کیا ہوا کہ میں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں دکھاؤں گا کہ اے رسول اللہ کہ ایک بوڑھی ماں کو عمر سے دقت تھی، عمر وہ بھی دقت دور کر کے آیا. اب آپ ذرا سوچ کے دیکھیے ذرا آج کے دور میں کیا ہوتا ہے. وہ عمر جن کے سامنے روم جیسے بڑے بڑے بادشاہ، نہ جانے دنیا کے کون کون بڑے بڑے دیشوں کے بادشاہ ان سے کانپا کرتے تھے، وہ عمر جن سے ہر انسان کانپتا تھا، جو برا ہو یا جو ہے بڑے بڑے بادشاہ کانپا کرتے تھے، وہ عمر اس بوڑھی عورت کے آگے کانپ رہے ہیں. کیوں کانپ رہے ہیں؟ کیوں پریشان ہیں اس بوڑھی عورت کے آگے؟ اس بوڑھی عورت کا تو کوئی بہت بڑا خاندان بھی نہیں ہے، اس بوڑھی عورت کا کوئی بہت بڑا ووٹ بینک بھی نہیں ہے، وہ بوڑھی عورت کوئی ایسا ذاتی دھرم سے نہیں آتی جس کا بہت بڑا ووٹ بینک ہو تو جو وہ کانپیں ڈریں. اور اس سمے تو ووٹ والا چکر بھی نہیں تھا کہ آج ووٹ ڈالیے نیتا 5 سال کے بعد بدل جائے گا، جو اس سمے خلیفہ ہے تو خلیفہ ہے. وہ عمر کانپ رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اللہ کو جواب دینا ہے، رسول اللہ کو جواب دینا ہے. اور آج کل کیا ہوتا ہے؟ آج کل کیا ہے؟ آج کل نیتا جیتا اور جیتنے کے بعد اس نے ہمیں کچھ فرق نہیں پڑتا. پھر یہاں تک کہ آپ نیتا کو چھوڑ دیے، سرکاروں کو دیکھ لیے. آپ اخبار میں ٹی وی میں دیکھتے ہیں کہ اتنے لوگ بھوک سے مر گئے، اتنے لوگ دھوپ سے مر گئے، اتنے لوگ جاڑے سے، گرمی سے، سردی سے مر گئے. سرکار کیا کہتی ہے؟ کھنڈن کرتی ہے. یہ میں ایسے کھنڈن کرتا ہوں، کھنڈن کرتے ہوں، ایسا کچھ نہیں ہے، لوگ بھوکے نہیں مرے ہیں، یہ سب بکواس ہے، جھوٹ ہے. جھوٹ ہے تو آپ آ کے دور کرو، جو سچ ہے وہ جھوٹ نہیں ہے. آپ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتے. آپ کو جو ذمہ داری دی گئی ہے لوگوں کا خیال کرنے کا نہیں کرتے ہو. آپ پکشپات کرتے ہو، آپ دھوکہ کرتے ہو، آپ مکاری کرتے ہو. یہ کرتے ہیں نیتا. ایسا کوئی راج چلا سکتا ہے؟ معلوم ہے کہ ہم 5 سال کے لیے یہاں بسے، 5 سال کے بعد ہمیں نہیں ہم بدل دی جائیں گے، دوسرا کوئی آ سکتا ہے. لیکن جھوٹ، مکاری، دھوکہ، فریب سب کر لیتے ہیں. لیکن ایسی بادشاہت کوئی نہیں کر سکتا ہے. ہوئے ہیں کچھ، آج کے دور میں بہت کم ہوتے ہیں، لیکن اس طرح کی بادشاہت جو عمر کانپ رہے ہیں اس بوڑھی عورت کے آگے، جو کچھ نہیں ہے، جس کا کوئی ووٹ بینک نہیں ہے. میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا، میرا مقصد صرف اتنا ہے کہ اسے سمجھیں اور لوگوں کو بتائیں اور اپنے اندر بھی تھوڑا بدلاؤ لایا جائے. میں بھی کوشش کرتا ہوں، آپ بھی کوشش کریں کہ ہم اپنے پڑوس میں، اپنے آس پاس غریبوں کا، مسکینوں کا، یتیموں کا خیال رکھیں. کیونکہ حضرت علی بھی فرما کر گئے ہیں کہ میرے بعد یتیموں کا خیال رکھنا. السلام علیکم.